नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, पाकिस्तान वैसे तो मौलवियों से भरा हुआ है, क्योंकि वहाँ की तो सियासत में भी मौलवियों का बहुत अमल दखल है। लेकिन एक मौलवी हैं जिनका बहुत नाम है, आप कह सकते हैं कि वो एक 5 स्टार मौलवी है। उनका नाम है मौलवी तारिक जमील। पूरी दुनिया घूमते रहते हैं। पहले कभी गरीब हुआ करते थे, लेकिन फिर जब से उनके ऊपर सियासतदानों की मेहरबानी की नज़र हो गई, बहुत आगे निकल गए। कहते हैं 20-25 करोड़ का तो उसका घर है और 5-5 करोड़ की गाड़ियों में चढ़ के घूमता है। ये अलग बात है कि जब भी वाइज करता है तो लोगों को, मुसलमानों को ये मशवरा देता है कि आप सादा ज़िंदगी गुजारें और सादगी में जो है खुदा उससे राज़ी होता है। ये अलग बात है कि वो खुद इस पे अमल नहीं करता। और ऐसे ही होते हैं ये लोग जो होते हैं ना, जो मजहबी लीडरान होते हैं, ऐसे ही होते हैं। और ये भी उन मौलवियों में से है जो जिहाद की तालीम देते रहते हैं, जो हमेशा लोगों को कहते हैं कि इस्लाम में ये जो ज़िंदगी है ये फजूल है, ये तो बस ट्रांजिटरी है, आपको बस यहाँ थोड़े वक्त के लिए आप आए हैं। असल ज़िंदगी तो लाइफ आफ्टर डेथ है, मरने के बाद जो होगी। और उसमें उसका कहना ये है कि किसी भी सूरत में हर मुसलमान को तो जन्नत मिलेगी ही मिलेगी। और जन्नत मिलेगी तो फिर आपको तो मालूम है जन्नत के जो लवाज़मात हैं उसमें क्या क्या आ जाता है। उसमें 72 हूरें मिलती हैं जन्नत नशी को, और वो हमेशा जवान रहती हैं। लेकिन अजीब अजीब किस्म के उसके, मैंने तो खुद देखे हैं उसके वीडियोस। वो कहता है कि एक एक हूर 130 फीट की लंबी है। अब 130 फीट की लंबी है तो 5.5 पौने 6 फीट वाला वहाँ तक कैसे पहुँचेगा। खैर, वो कहता है और फिर उसके बारे में ऐसे ऐसे वो लेक्चर देता है कि आप अगर सुने तो आपको लगे ये तो पोर्नोग्राफिक फिल्म है जो चल रही है। क्योंकि वो उसमें यहाँ तक कहता है कि वो बहुत हसीन हैं, पानी पीती हैं तो गले से नज़र आता है, और वो जो हूरें हैं उनके साथ कितनी भी मर्तबा आप हम बिस्तरी करें उसका हाईमेन नहीं टूटता। ये वो खुद सबके सामने, ख़वातीन के सामने भी इस किस्म के वाइज करता है। अब उसके साथ एक ट्रेजिडी हो गई है, और ट्रेजिडी क्या हो गई है कि उसके बेटे को, उसका बेटा है, उसका अपना नाम है तारिक जमील, बेटे का नाम है आसिम जमील। और ये जो आसिम जमील है ना, उसको सीने में गोली लगी है। अब कुछ लोग तो ये कहते हैं कि उसके घर में जिम्नाजियम बना हुआ था, और वहाँ पर उसका जो सिक्योरिटी वाला आदमी था उससे उसने बंदूक ली या पिस्तौल लिया और अपने सीने पे गोली चला दी। या फिर हो सकता है किसी ने उसका कत्ल किया हो, क्योंकि आजकल पाकिस्तान में मजहबी रहनुमाओं की और ख़ास तौर पर जो कुछ दहशत गर्दी के मामलों में मुलव्वस होते हैं, जैसे लश्कर तैयबा का जो एक था उसका कराची में कत्ल किया गया, फिर वो एक सरदार था खालिस्तान कमांडो फोर्स का, उसको कत्ल किया गया। तो इस तरह हो सकता है कि इसकी भी अपनी कुछ दुश्मनियां हों। लेकिन उसके घर वाले कहते हैं, उसका भाई कहता है कि वो बचपन से उसका कुछ दिमाग ठीक नहीं था, यानी बकौल उनके, ऐसे तो वो क्या कहते हैं कि उसको डिप्रेशन था और गोलियां लेता रहता था, मतलब दिमागी डॉक्टर से इलाज करवाता रहता था।
اور شاید ہو سکتا ہے اس سلسلے میں بات آگے بڑھ گئی ہو اور اس نے اپنے خودکشی کر لی ہے، لیکن آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر دیں جناب کہ اسلام میں خودکشی حرام ہے اور اس کو جنت نہیں ملتی، اور یہ تو کہتا ہے کہ سب مسلمانوں کو جنت ملتی ہے اور سب مسلمانوں کو 72 حوریں ملتی ہیں، شراب ملتی ہے، غلمان ملتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ملتے ہیں ان کو ہم بستری کرنے کے لیے۔ تو ابھی مولانا طارق جمیل کا جو بیٹا ہے وہ قتل ہو گیا ہے یا اس نے خودکشی کر لی ہے، لیکن ایک بات یقینی ہے کہ اس کا جو انتقال ہو گیا ہے، اور اب ظاہر ہے آج اس کی جو ہے اس کو دفنایا گیا ہوگا، ابھی وہ خبر ہمارے پاس نہیں پہنچی، بعد میں اس کے بارے میں آپ کو اطلاع کر دیں گے۔ لیکن ایک بات سوچنے کی ہے، وہ یہ کہ جب یہ مولوی لوگ دوسرے عام غریب بچوں کو یہ تلقین کرتے ہیں کہ آپ جہاد کریں اور غیر مسلم کے ساتھ جنگ کریں، انہیں قتل کریں، اور جیسے آج کل حماس اور اسرائیل کی جنگ جاری ہے تو بار بار کہتے ہیں کہ پاکستان کو سرحدیں کھول دینی چاہیے تاکہ پاکستان کے لوگ جو ہے وہاں جا کر جہاد کریں، تو پھر ایسے لوگوں کو پاکستان میں کیوں مرنے دیا جاتا ہے؟ ان کو بھیج دینا چاہیے، اور ویسے بھی جب وہ جہاد کریں گے اور اس میں اگر ان کا انتقال ہو جائے گا تو پھر تو یقینی ان کو جو ہے جنت نصیب ہوگی ہی ہوگی۔ اور پاکستان میں تو خیر صفِ ماتم بچھ گئی ہے، لوگوں کو دکھ ہوا ہے، کیونکہ مولانا طارق جمیل جو ہے نا وہ بہت مقبول ہے پاکستان میں۔ پہلے نواز شریف کا بہت قریبی تھا، پھر جب اس کو ہٹا دیا گیا، عمران خان آیا تو پھر عمران خان کے ساتھ چپک گیا اور اس کے گھر پر کئی پروگرام کرواتا تھا۔ ویسے بھی عمران خان جو ہے یہ جادو ٹونے میں بہت ایمان رکھتا ہے، تو اس قسم کے کئی وہ پروگرام کیا کرتا تھا، وہ خدا بہتر جانتا ہے، لیکن وہ ایسی خبریں آتی تھیں کہ کوئی چلا کر رہے ہیں، یہ پڑھ رہے ہیں، وہ پڑھ رہے ہیں، تو یہ مولانا طارق جمیل جو ہے نا یہ جو 5 اسٹار مولوی ہے عمران خان کے بھی بہت قریب تھا اور دوسرے سیاستدانوں کے بھی بہت قریب ہے، اسی لیے تو راجہ پرویز اشرف پاکستان نیشنل اسمبلی کے اسپیکر ہیں، انہوں نے بھی اس کے انتقال پر بہت دکھ کا اظہار کیا ہے اور مولانا طارق جمیل کے ساتھ اظہار تعزیت کی ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ذرائع کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔